کو जंग से बचाने के लिए पाकिस्तान मैदान में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इतवार को अमरीकी सदर ट्रंप से बातचीत की। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स का दावा, कहा पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए मरकजी सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। सीनियर पाकिस्तानी हुकाम तेहरान और विटकॉफ और जैरेड कुशनर के दरमियान बैक चैनल्स राब्ते करवा रहे हैं। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र का अहम किरदार। खबर एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक बातचीत जारी है। पाकिस्तान, तुर्किया और मिस्र ने बिलवास्ता मुज़ाकरात करवाए। तीनों मुल्कों ने अमरीकी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची से बात की। अमरीका और ईरान के पैगामात का तबादला भी किया। तर्जमान दफ्तर ख़ारिजा ताहिर हुसैन अंदराबी का कहना है कि फरीकैन राजी हो तो मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। तर्जमान दफ्तर ख़ारिजा से सवाल किया गया कि क्या ईरान अमरीका मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं। इस पर ताहिर हुसैन अंदराबी ने जवाब दिया कि अगर फरीकैन ने इत्तफ़ाक़ किया तो पाकिस्तान हमेशा मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। धमकी के बाद लहजे में नरमी। डोनाल्ड ट्रंप मशरिक़ वुस्ता में मुकम्मल अमन के लिए ईरान से मुआहदे पर तैयार। ईरान के पावर प्लांट्स और तवानाई के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले 5 दिन के लिए मौखर। अमरीकी सदर ने दावा किया तेहरान ने डील के लिए खुद राब्ता किया। दोनों मुल्क कई निकात पर राज़ी हैं। ईरान के काबिल एहतराम आला रहनुमा से बात हुई। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर की ईरानी हुकाम से बात हुई है। इस बार ईरान से मुज़ाकरात संजीदा नौयत के हैं। डील हो गई तो ईरान के अफसूदा यूरेनियम अमरीकी इस्तेमाल में लाएंगे। नहीं चाहता मुश्तबा खामनई को निशाना बनाया जाए। इसराइल भी ताज़ा पेशरफ्त पर खुश है। ईरान से डील का खलीजी ममालिक को भी फायदा होगा। अब दुनिया बहुत जल्द ज्यादा महफूज हो जाएगी। अमेरिका के लिए खतरा बनने वाली ईरानी ताकत और क़यादत खत्म कर दी। ईरानी फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम, नेवी, एयरफोर्स सबको तबाह कर दिया। ईरान की अमेरिका के साथ मुज़ाकरात की तरतीब, जंग रोकने के लिए 6 स्ट्रेटेजिक शराइत पेश कर दी। ईरानी अहलकार का कहना है मुतालबात को संजीदगी से लिया जाना चाहिए। पहली शर्त जंग दोबारा न होने की यकीन दहानी। दूसरे खत्े में अमरीकी अड्डों को बंद करने की है। जारहाना को पीछे धकेलना और ईरान को हर्जाने की अदायगी तीसरी शर्त है। तमाम इलाकाई फ्रंट्स पर जंग का खात्मा, आबरा हुर्मस के लिए नए कानूनी रजीम पर अमल का मुतालिबा। ईरान की छठी शर्त तेहरान मुखालिफ मीडिया के खिलाफ कार्रवाई और मुल्क बदरी है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव। अमरीकी क्रूड ऑयल की कीमत में 3% इजाफा, $91 फी बैरल हो गई। बरतानवी खाम तेल की कीमत 4% बढ़ गई। ब्रेंट क्रूड ऑयल $104 फी बैरल में फरोख्त। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स में 2500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स की 1,55,000 पर ट्रेड। एशियाई स्टॉक मार्केटों में तेजी का रुझान। खबर एजेंसी के मुताबिक जापान के निक्की इंडेक्स में 1.7% का इजाफा रिकॉर्ड। जनूबी कोरिया के कॉस्पी इंडेक्स में भी 4% का बड़ा इजाफा देखने में आया। हांगकांग के हांग सेंग इंडेक्स में 1.5% की तेजी आई। चीन के शंघाई कंपोजिट इंडेक्स में भी 1% की तेजी रिकॉर्ड। यूरोपीय यूनियन का ईरानी पावर प्लांट्स पर हमले रोकने का खैर मकदम। यूरोपीय यूनियन की खारिजा पॉलिसी सरबराह काया क्लास ने कहा इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले अफरा तफरी पैदा कर रहे हैं। बरतानिया ने अमेरिका ईरान मुज़ाकरात खुशाइन करार दे दिए। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कीर स्टारमर ने कहा अब नए हॉर्मस को दोबारा खोलना जाना चाहिए। बरतानिया इस जंग में मजीद नहीं उलझेगा। हमेशा कहा जंग का जल्द हल जरूरी है। ईरान के इसराइल पर ताबड़तोड़ हमले, क्लस्टर वॉरहेड्स वाले मिसाइल बरसा दिए। इसराइली फौजियों के नए ठिकाने और खुफिया मुकामात पर हमले। तल अबीब, होलोन में फौजी अड्डों और सिक्योरिटी मराकज़ को नुकसान। ईरानी हमलों में 11 इसराइली हलाक, 180 जख्मी हो गए। हाइफा में मिसाइल गिरने से आग भड़क उठी। 2 मंजिला घर तबाह, गाड़ियों को भी नुकसान। बिन गौरियान एयरपोर्ट खाली करवाना पड़ गया। सऊदी वज़ारत दिफा के मुताबिक मशरक़ी सूबे की जानिब बढ़ने वाले 4 ड्रोन्स को तबाह कर दिया गया।
امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت جاری، اسرائیل کا تہران میں پاسداران انقلاب کے مرکزی سیکیورٹی ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ تہران اور تبریز میں شدید دھماکے، توانائی انفراسٹرکچر بھی نشانہ۔ مغربی ایران میں خرم شہر کی گیس پائپ لائن پر حملہ، میزائل پائپ لائن اسٹیشن کے باہر گرے، واقعے میں کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا۔ ہائی آکٹین فیول پر لیوی 200 روپے بڑھانے کے بعد حکومت کا ایک اور اہم فیصلہ، سرکاری گاڑیوں میں ہائی آکٹین ایندھن کے استعمال پر پابندی، اطلاق فوری ہوگا۔ وفاقی محکمے، اتھارٹیز اور ذیلی ادارے عمل درآمد یقینی بنائیں گے۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ فیصلے کا مقصد قومی وسائل کا مؤثر استعمال ہے۔ کفایت شعاری کی پالیسی پر سختی سے عمل کرتے ہوئے غیر ضروری اخراجات میں کمی لانا وقت کی ضرورت ہے۔ اقدام سے حکومتی اخراجات میں کمی آئے گی، عوامی وسائل کا بہتر استعمال ممکن ہوگا۔ ہائی آکٹین فیول پر لیوی 200 روپے بڑھنے کے بعد اب 300 روپے ہو چکی ہے، نئی قیمت 534 روپے مقرر۔ اسرائیل کے لیبنان میں حملے، جنوبی لیبنان میں حزب اللہ سے گھمسان کی جنگ، راکٹ حملے میں 2 اسرائیلی زخمی۔ لیبنان کی مزاحمتی تنظیم نے اسرائیلی فوج کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کر دیا۔ اسرائیلی حملوں میں لیبنان میں 24 گھنٹے کے دوران 10 افراد جاں بحق۔ لیبنان پر حملوں سے اب تک 1039 افراد جاں بحق، 2876 زخمی ہوئے۔ حزب اللہ کا بھی جوابی وار، شمالی اسرائیل کے کئی علاقوں پر ڈرون برسا دیے، یافتہ بارکس میں حملے، فوجی ہدف کو نشانہ بنایا۔ امریکی سینٹ کام کا ایران پر حملے جاری رکھنے کا اعلان۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ ایڈمرل برٹ کاپر کا کہنا ہے ایران میں 9000 سے زائد ہدف کو نشانہ بنایا، 140 سے زائد بحری جہاز تباہ کیے، ایران کی میزائل، ڈرونز، فیکٹریاں، دیگر فوجی تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا۔ پاسداران انقلاب کا کمانڈ سینٹر اور میزائل لانچ سائٹ کو تباہ کر دیا۔ ہدف کو انتہائی مہارت سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اسرائیل عرب ممالک پر ایرانی حملے روک رہا ہے۔ امریکہ اور خلیجی اتحادیوں نے تاریخ کا سب سے بڑا فضائی دفاعی حصار قائم کیا۔ پورے خطے کے ممالک کے اوپر ایک بہت مضبوط دفاعی چھتری موجود ہے۔ ایران کی عسکری صلاحیتوں کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وزیراعظم اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان میں ٹیلی فونک رابطہ، کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کی ضرورت پر زور۔ وزیراعظم نے جاری کشیدگی کے تناظر میں بہادر ایرانی عوام کے ساتھ پاکستان کی یکجہتی کا اظہار کیا۔ شہباز شریف نے قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ زخمیوں متاثرین کی جلد صحتیابی اور سلامتی کے لیے دعا کی۔ شہباز شریف کا خلیجی خطے میں جاری خطرناک صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ سنگین صورتحال کے پیش نظر تمام ہمسایہ ممالک کے درمیان کشیدگی میں کمی پر زور، مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے مسائل حل کرنے پر بھی زور۔ وزیراعظم نے ایرانی قیادت کو یقین دلایا کہ پاکستان خطے میں امن کے فروغ کے لیے اپنا تعمیری کردار جاری رکھے گا۔ اسرائیلی پرائم منسٹر کی امریکی صدر سے ٹیلی فونک گفتگو، نیتن یاہو کا کہنا ہے جنگ کے مقاصد معاہدے سے حاصل کرنا ممکن ہے، ایسا معاہدہ جو ہمارے مفادات کا تحفظ کرے گا۔ اسرائیل مرحلہ وار ایران کے میزائل اور جوہری پروگرام کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کا اسرائیلی پرائم منسٹر سے ٹیلی فونک رابطہ، امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات پر تبادلہ خیال، جنگ بندی کے لیے ایران سے ممکنہ معاہدے کی شرائط پر بھی بات چیت۔ ایران کے نقصانات پورے ہونے تک جنگ نہیں رکے گی، آیت اللہ مجتبی خامنئی کے مشیر محسن رضائی نے واضح کر دیا، کہا تمام پابندیاں ختم ہونے اور آئندہ حملے نہ ہونے کی عالمی گارنٹی لیں گے، اس مرتبہ آنکھ کے بدلے سر لیں گے، امریکہ کو خطے سے نکلنا ہوگا، امریکہ کی عدم مداخلت کی ضمانت تک پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ ہماری قوم اور فوج کا حتمی فیصلہ ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، پاکستان کا امن استحکام کے لیے سفارتکاری اور مکالمے پر زور، پاکستان اور ایران کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ حکان فدان کو بھی ٹیلی فون، خطے کی بدلتی صورتحال پر پاکستان اور ترکیہ میں مشاورت، دونوں رہنماؤں نے خطے میں حالیہ پیش رفت کا جائزہ لیا،
अमरीकी सदर के जंग बंदी के आरजी ऐलान पर तबादला ख्याल। अमन और इस्तेहकाम के लिए सफारती रवाबित जारी रखने पर जोर। दोनों रहनुमाओं का करीबी राब्ते में रहने पर इत्तफाक। पाकिस्तान और इराक के वज़राए खारजा के दरमियान भी टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। खित्ते में बढ़ती कशीदगी पर दोनों रहनुमाओं का गहरी तशवीश का इजहार। कशीदगी कम करने और इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों पर जोर। अमन के लिए मुकालमा और बैनुल अक़वामी कानून की अहमियत पर इत्तफाक। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का रूसी हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ता। इलाकाई सूरत हाल और कशीदगी में कमी पर तबादला ख्याल। रूसी वज़ीर ख़ारिजा का फौरी जंगबंदी और सफारती हल पर जोर। कहा, ईरान के जौहरी ढांचे पर हमले नाकाबिले कबूल है। जौहरी तंसीबात को निशाना बनाना आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। बुशहर न्यूक्लियर प्लांट पर अमरीकी इसराइली हमले इंतहाई खतरनाक होंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा के आज़रबाईजान, जनूबी कोरिया, तुर्कमेनिस्तान और ओमान के वज़राए ख़ारिजा से भी राब्ते। मशरिक़ वुस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरान अपनी सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन सलाहियत इस्तेमाल करेगा। ईरानी फौजी तर्जमान अब्राहम जुल्फ़िकारी ने कहा, ईरानी आबनाए हुर्मुज़ को ताकत हिकमत अमली से कंट्रोल कर रहा है। दूसरे ममालिक को मुदाखलत का हक नहीं। खलीज फारिस में बारूदी सुरंगें बिछाने की जरूरत नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप के फेब से ईरानी जंगी महाज पर गफलत नहीं बरतेगा।